दुनिया भर में आज 21 फरवरी को यौम मादरी ज़ुबान के तौर पर मनाया जाता है और इस दिन अपनी अपनी ज़ुबानों को मज़ीद वसअत देने के लिए कई प्रोग्रामों का इनेकाद अमल में लाया जाता है। आज के दिन की अहमियत और मुख्तलिफ तकारीब का असर देखने के लिए गुलिस्तान टीम पटन ने एक स्कूल में जाकर कश्मीरी ज़ुबान की मौजूदगी की मुतल्लिक कई तलबा से अपनी ज़ुबान में बात की। तो हम हैरान करने वाली बात यह कि एक भी तालिब इल्म कश्मीरी ज़ुबान में बात नहीं कर पाया, बल्कि उनको कश्मीरी ज़बान चीनी या फ़ारसी जैसे लगने लगी। इस सिलसिले में एक तालिब इल्म का कहना था कि कश्मीर के लिए अगरचे कश्मीरी ज़बान अहम है, ताहम घर से लेकर स्कूल तक एक बच्चे को उर्दू या अंग्रेज़ी में बात की जाती है और यही वजह है कि ये ज़ुबान अब बच्चों को पराई लगने लगती है। इधर माहिरीन का कहना है कि अगरचे सरकार ने प्राइमरी स्टैंडर्ड तक मादरी ज़बान में तालीम देने की बात कही थी, ताहम कई स्कूल ऐसे हैं जहाँ पर कश्मीरी ज़ुबान में बात करने पर जुर्माना आयद किया जाता है। आज 21 फरवरी तो आज बैन अवी सतहस पे माजे हुंद दोह मनावना यमकिन अस ये तरजीह यथ कथ पे जोर दिन कि कशीर मज गशीर ज़बानी ज़्यादा इन बोलने ताकि बच्चन यम तालिब इल्म तिमन गस न पन लेक्चर समझनस मज कह दिक्कत पेश अत मज कह गलत चीज़ कि अगर अख बच्चे या अख तालिब इल्म हेच बाकी ज़बान ये एक बहुत अच्छी बात है, मगर मसल ये सह पन ज़बान मशरवित बाकी ज़बान फ़रोग दिवान तिमन समझान तिमन समझन कोशिश करान तिमन ज़्यादा तरजीह दिवान। यह बड़ संगीन मसल अत पे पज़ जोर दिन। अदरवाइज अगर अस कत करो कशीर ज़बान हज यह बड़ मीठ लैंग्वेज मुदर ज़बान अत पज़ रच करें तिकाज आमत वनुक तान परान कि एज लॉन्ग एज यू होल्ड फास्ट योर लैंग्वेज आपको अपने उस तरीके से आपको अपने उस जेल की आपकी चाबी आपके अपने पास होती है। तो अम किन यह वन यूत तुम पन माज थफ थो तिथ पे छो तूत तेज़ आसान तूत मजबूती सान आसान पन्ने जेल कूस अथस के। तो अम किन पज़ कशीर ज़बान फ़रोग दिन ताकि सन इन वाजी नस्ल तिमन रोज याद कि सन माद ज़बान कशीर ज़बान तो अत पज़ रच कर। यम सात वनस वुचान कि वुचान स्कूलन मज आम तौर पर वन कि तुम करो सा उर्दू या अंग्रेजी ज़बान मज कत कशर युथी करान तत या तमिस जुर्मान कर या बासान बाकियन कि अमिस तगान शायद यह कत कर तो बासान अम हवाले माहौल स्कूलन। बिल्कुल बिल्कुल आई डू एग्री विद दिस, मैं इस बात से बिल्कुल इतफाक करती हूँ। ऐसा होता है, अक्सर होता है स्कूलों में, क्योंकि तिमन बासान अगर तिम कशीर ज़बान इस्तेमाल करन तो तिमन रोज सेंस ऑफ इंटेलेक्चुअलिटी इन तिमन मज बट यह वारिया डिफरेंट कॉन्सेप्ट। सेंस ऑफ इंटेलेक्चुअलिटी है अकिस नॉन कशरस मज अकिस कश्मीरी स्पीकिंग इंसानस मज बट द मैटर ऑफ द फैक्ट इज़ ओनली कि जितना ज़ोर से जितना मजबूती से आपको अपनी ज़बान पे होल्ड है उतना अच्छे से आप ग्रो कर सकेंगे। क्योंकि हमने ऐसे भी कुछ केसेस देखे हैं कि ज़्यादा फोकस किया जाता है कि इनको इंग्लिश में समझाओ। आधे स्टूडेंट्स वो भी होते हैं जिनको पता ही नहीं होता फिर हम कहाँ बैठे हुए हैं। इट्स ओनली बिकॉज क्योंकि उनको इंग्लिश सिखाई जाती है। बेहतर रहेगा अगर आप पहले मदर टंग पे फ़रोग देंगे, मदर टंग पे जोर देंगे, ताकि जो स्टूडेंट्स हैं उनको समझ में आए कि हम पढ़ क्या रहे हैं। उनको पता ही नहीं होता हम पढ़ क्या रहे हैं। जब उनको पता चलेगा कि हमें पढ़ना क्या है, हम पढ़ के ज़ुबान में रहे हैं, तो शायद उससे फिर जो सिस्टम है वो चेंज हो जाएगा। इस हुकुमनामा आया गवर्नमेंट की तरफ कि स्कूलन मज बन कंपलसरी कशुर सब्जेक्ट, यानी कि वह कशर पे पर्न अम खतर आए टीचर हजरात तैनात कर कशर पे पर्न। तो यपर बेक साइड वुचान कि स्कूलन मज बैन कर तुम मसा करो कशर पे कत कहें। तो बासान अब दोन दरमियान डिफरेंस पद गसान। बिल्कुल डिफरेंस है, बट मैं आपके साथ एक ऑनेस्ट रिव्यू शेयर करूंगी कि ये भी कहा जाता है कि अगर कश्मीरी ज़बान आपको पढ़नी है या पढ़ानी है तो आप एक पर्टिकुलर कश्मीरी क्लास में ही कश्मीरी बोल सकते हैं। ये गलत चीज़ नहीं है, मगर बेहतर है अगर एक लेक्चर अगर टीचर पढ़ा रहा है, बेहतर है जिस लैंग्वेज में स्टूडेंट्स कंफर्टेबल हो वही लैंग्वेज अडॉप्ट की जाए। क्योंकि अगर हम कश्मीर की बात करें, कश्मीर में ज़्यादा मदर लैंग्वेज में स्टूडेंट्स कंफर्टेबल है और वो मदर लैंग्वेज कश्मीरी है, तो बेहतर है अगर टीचर और स्टूडेंट्स कोऑपरेट करके एक अच्छा मीडियम पढ़ने का या समझने का ढूंढे और वो कश्मीरी होता है, ताकि हमें एक फ्यूचर में एक बेटर आउटकम मिले। तो उसके लिए हमें लगता है कि मादरी ज़बान बेसिक मदर टंग पे ही जोर देने की जरूरत है। यम सात वुचान कि गोडनिच वस्ताद आसान पन मोज या पन मोल यम अकिस बच्चसन गोडनुक वनो कि वस्ताद तिहद यम तुम एडाप्ट करान हेचान कत करें बोलून यचान। तो बासान आज सान घर मज वो सपदामुत कि बासान हकारत कि अगर पन बच कशुर हेचनावन तमिस गोड़े दिवान तरजीह नस तु कर उर्दू पे या अंग्रेजी पे आड़ बासान कि अगर कशर पे कत कर। बिल्कुल सही, आई डू एग्री विद दिस। अगेन मैं समझती हूँ ये बड़ा अच्छा सवाल आपने पूछा कि ऐसा होता है, बिल्कुल होता है कि इवन अगर मुझे बासा कश्मीरी ज़बान इतनी मीठी ज़ुबान है ना, अगर हम इसमें अच्छे से बात करें ना तो बड़ा मज़ा आएगा। इसमें जो वो सूफियाना कलाम है, शायरी लिखी गई है, बड़ी मीठी ज़ुबान है। तो अगर हम देखेंगे कि पेरेंट्स फोकस करते हैं, वो उसको एप्पल समझाएंगे,
پھر جب وہ بڑا ہوتا ہے بڑے ہو کر اس کو سمجھ لگتا ہے اچھا ایسا ژونٹ بنا, اٹس بیٹر کہ آپ اس کو بولو یہ ژونٹ, بعد میں بولو یہ ایپل, کیونکہ پہلا فوکس کو ژونٹ سے, اس کو کام ہے کشمیری لوگوں سے, اس کو پہلے جا کے انگلینڈ نہیں جانا ہے, وہ بڑھے گا وہ کشمیر میں بڑھے گا. اب وہ دوسرا مسئلہ ہے کسی کا مائگریشن ہوتی ہے باہر کے ملکوں میں, دیٹس ڈفرینٹ کیس, بٹ دا بیسک میٹر از کہ آپ اپنے بچے کو کشمیری میں ہی پڑھائیے, کیونکہ اس سے آپ کو بیٹر آؤٹ کم ملے گا. بٹ اب ہم بولتے ہیں میں نے ایسے بھی پیرنٹس کو کمپلینٹ کرتے ہوئے دیکھا ہے ات مجھ سے زیادہ غلط الفاظ. آپ کو ضرورت نہیں ہے آپ بچے کو غلط الفاظ سمجھائیں گے, آپ اس کو صحیح الفاظ سمجھاؤ, وہ صحیح طریقے سے استعمال کرے گا اور پھر صحیح بولے گا. جیسے آپ اس کو انگلش میں صحیح سکھاتے ہیں, اردو میں صحیح سکھاتے ہیں, آپ اس کو کشمیری میں صحیح سکھائیے, آپ اس کو غلط اور صحیح کی فرق کریے, وہ پھر صحیح ہی بولے گا. لاسٹس پہ کیونکہ ونکس سن ناظرین وچان ان خاطر کیا روز تہند طرف میسیج اخ کیازِ ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ وچھان وہ آہستہ آہستہ ہیوٚک وار وار یوٚت یہِ سٲنۍ کٲشِر زبان وہ ییٚتہِ گژھٕنۍ ختم کیازِ ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ نٔو جنریشن چھِ وٕچھان یِتھ کٔنۍ مےٚ ونکیٚنس سکوٗلس منٛز وٕچھ مےٚ ژےٚ اَتہِ کٲشِر پٲٹھۍ کَرٕ بہٕ بَچن سۭتۍ کَتھ مگر کٲنٛسے بَچن ہیوٚک نہٕ اَتہِ کٲشِر پٲٹھۍ جواب دِتھ, سارنٕے ووٚن اَسہِ حظ تَگہِ نہٕ کٲشُر کَرُن کِہیٖنۍ, یعنی کہِ یُس یِمن پَنٕنۍ ماجہِ زٮ۪و چھِ یہِ ہیٚچھ نہٕ اَتہِ کٲنٛسے کٔرِتھ. تُہُنٛد کیٛاہ میسیج روزِ تاکہِ سٲلِم یِم تہِ وٕنۍ سٲنۍ ناظریٖن چاہے تِم پیرنٹ حضرات چھا یا سٲنۍ بَچہِ چھا وٕنکیٚنس وٕچھان تِمن خٲطرٕ کیٛاہ روزِ تُہٕنٛز میسیج تاکہِ یہِ ماجہِ زبان اَتھ لَگہِ زیادٕ فروغ, أسۍ ہٮ۪کون یہِ زیادٕ زیادٕ وۄنۍ کٔرِتھ یوٗز تاکہِ یہِ سٲنۍ زبان گژھِ نہٕ ختم کینٛہہ. صحیح بالکل. دیکھیے میری میسیج آف کورس یہی رہے گی کہ بہتر ہے, ایون میں نے ایک آرٹیکل پڑھا تھا کہ کشمیری زبان جو ہے وہ ایک رسک پہ ہے, تو یہ اسی لیے ہے کیونکہ وی آر رسپانسبل فار دس. جب ہم نے اس کو بولنا بند کیا, اپنے بچوں کو دوسری لینگویج سکھائی, سو وی آر آف کورس رسپانسبل فار دس. سو دا اونلی سولوشن, ایک سمپل سا سولوشن اس پرابلم کا ہے, بہتر ہے آپ اپنے بچوں کو مادری زبان کشمیری زبان پہ زیادہ زور دیں تاکہ وہ زیادہ زبان بولے, یہی کشمیری زبان زیادہ بولے, تاکہ اٹس ناٹ بیڈ. I would again like to mention here that it's not bad if they will speak اردو, انگلش, اسپینش ایٹسٹرا ایٹسٹرا, بٹ دا بیڈ تھنگ از کہ اگر وہ کشمیری بھول کے کوئی اور زبان اڈاپٹ کرتے ہیں, بہتر روزِ تمن پزِ ہیٚچھناوُن کٲشُر, تم چھِ کٲشِر بچہِ کٲشِر پٲٹھۍ کرن کا زیادہ بہتر رہے گا. اٹ ہارڈلی میٹرس کہ جب وہ باہر جائیں گے پھر کوئی اور لینگویج بولیں گے, پتہ أسۍ یہ حالات وچھان کہ تمن چھنہٕ آسان پائی کٲشِر پٲٹھۍ ژےٚ کیٛاہ چھُے ناو, ان کو پتہ ہی نہیں ہوتا مجھے کیسے کہنا ہے, وہ بولتے ہیں واٹ از یور نیم. اٹس ناٹ بیڈ, دا میٹر از کہ آپ کو آنا چاہیے بولنا واٹ از یور نیم. سو دا اونلی سولوشن از اپنے بچوں کو سکھائیے کشمیری میں بات کرنا, کشمیری میں سمجھنا, کشمیری میں سوچنا, تاکہ ایک بہتر آؤٹ کم ہمارے پاس آ جائے جو ہمارا مین فوکس آلویز رہتا ہے. شکریہ کت کرنے خاطر. ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ حال چھِ ناظریٖن وٕچھان کہِ آز ماجہِ یُس ماجہِ زٮ۪وِ ہُنٛد دۄہ آز أسۍ پوٗرٕ اِنٹرنیشنل لیولہِ پٮ۪ٹھ چھِ مناونہٕ یِوان, آز یژھِ اَسہِ تہِ کہِ أسۍ کَرو بَچن سۭتۍ کَتھ کہِ یِمن تہِ پرٛژھو کٲشِر پٲٹھۍ یُس پَنٕنۍ اَسہِ کٲشِر زبان چھِ, پَنٕنۍ ماجہِ زٮ۪و چھِ, أتھی منٛز کَرہو أسۍ آز پروگرام. مگر حالانکہِ تقریٖباً أکِس درجنس بَچس سۭتۍ کٔر مےٚ کَتھ, کٲنٛسے بَچن ہیوٚک نہٕ اَتہِ کٔرِتھ کٲشِر پٲٹھۍ کَتھ کِہیٖنۍ. ساروِیو ووٚن نہ حظ اَسہِ نہ حظ تَگہِ نہٕ کٲشُر کَرُن کِہیٖنۍ. اکھ بٔچی ییٚمِس سۭتۍ مےٚ وٕنکیٚنس کَتھ کٔر أمۍ ووٚن نہ بہٕ کَرٕ کٲشُر کیٛازِ مےٚ چھُ کٲشُر کہِ تَگان. یعنی کہِ حال چھِ یہِ سانٮ۪ن بَچن چھِنہٕ وۄنۍ پَیی کٲشِر زبان چھِ کیٛاہ. اَسہِ پَزِ اَتھ کُن زوٚن دیُن تاکہِ یُس یون یِنہٕ وول ٹایم آسہِ, سون یِنہٕ وول نسل آسہِ, تِمن تہِ روزِ یہِ سٲنۍ ماجہِ زٮ۪و برقرار, تِمن تہِ روزِ پتہ کہِ سٲنۍ ماجہِ زٮ۪و چھِ کٲشِر زبان. مےٚ دِیِو اِجازت, خدا حافظ.